शाह महमूद कुरैशी साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। मोहतरम मेंबर सैयद खुर्शीद शाह साहब ने अभी निशानदेही की है और दुरुस्त की। कोरम पूरा करना बुनियादी जिम्मेदारी ट्रेजरी बेंचेस की है। आई एक्सेप्ट दैट। मैंने हमारे जो मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स हैं, मैंने उनसे भी दरखास्त की है। मैंने चीफ विप से भी कहा है कि बुनियादी तौर पर ये ट्रेजरी बेंचेस की जिम्मेदारी है कि यहां मेंबर्स पूरे होने चाहिए। नाउ हैविंग सेड दैट, मेरी गुजारिश मोजेस मेंबरान हिज़्ब इख्तिलाफ से भी है और इनसे गुजारिश मेरी ये है कि इस वक्त आप जिस चीज को डिबेट करना चाहते हैं वो है द इकोनॉमिक सिचुएशन ऑफ द कंट्री। अब जो इकोनॉमिक सिचुएशन ऑफ द कंट्री है ये सबको मुतासिर करती है, ये सिर्फ हुकूमत को मुतासिर नहीं करती, ये हिज़्ब इख्तिलाफ की आवाम के नुमाइंदेगान हैं, ये भी मुतासिर होते हैं, आम शहरी मुतासिर होता है। इस पर एक तय हासिल बहस होनी चाहिए और हम बिल्कुल चाहेंगे कि आपके जो ख्यालात हैं उससे मुस्तफीद हों और आपकी जो वैल्यूबल सजेशंस हैं उनसे रहनुमाई हासिल की जाए, उन्हें इनकॉर्पोरेट किया जाए। बिकॉज ये मसला जो आज आप ज़ेरे बहस लाना चाहते हैं, ये मसला पिछले 64 दिनों का नहीं है जनाब स्पीकर। हमारा ये मसला एक क्रॉनिक मसला है। व्हाई डू आई से दैट? आई से दैट बिकॉज अगर आप हिस्ट्री में जाएं तो 2008 में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत मार्ज़ वजूद में आई तो इमीडिएट चैलेंज क्या था? इकोनॉमिक चैलेंज था जिसको फेस करना पड़ा और उस चैलेंज का जितने मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स थे वो अनस्टेबल दिखाई दे रहे थे और उस वक्त की पीपल्स पार्टी की हुकूमत को बजा तौर पर आईएमएफ के सामने जाना पड़ा और आईएमएफ से एक बेल आउट पैकेज लेना पड़ा। 5 साल मुकम्मल होते हैं, एक नई हुकूमत मार्ज़ वजूद में आती है। 2013 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत मार्ज़ वजूद में आती है। मसला क्या हुआ? सेम, ऑल योर फिस्कल इंडिकेटर्स वर अनस्टेबल, द इकॉनमी वॉज इन ए डिफिकल्ट सिचुएशन। और फिर क्या हुआ? डार साहब को पूरी हालात सामने रखने पड़े और रखने के बाद नून की गवर्नमेंट को भी आईएमएफ के पास जाना पड़ा और एक बेल आउट पैकेज हासिल करना पड़ा स्टेबिलिटी के लिए। आज तीसरी हुकूमत मुसलसल जो आ रही है वो आई है तो फिर जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो अनस्टेबल दिखाई दे रहे हैं। 6.2% अगर आपका फिस्कल डेफिसिट हो, 6.2%, ये अनसस्टेनेबल है। अगर आपका डेट की पोजीशन ये हो कि 6,000 अरब से आपका डेट जो है वो 30,000 अरब पर चला जाए इन ए पीरियड ऑफ 10 years, और despite the management that PPP undertook, despite the management that PMLN undertook, आपका डेट चला जाए 30,000 अरब पर, तो ये आपको उस डेट को सर्विस करना आसान न होगा। अब मेरी गुजारिश ये है कि अगर ये आप इसको मसले को संजीदा समझते हैं, जो यकीनन समझते हैं, तो फिर हाउस में आप कंट्रीब्यूट कीजिए। गवर्नमेंट अपनी रिस्पांसिबिलिटी फुलफिल करेगी और करनी चाहिए, लेकिन ऑपोजिशन को भी एक रिस्पांसिबल ऑपोजिशन का किरदार अदा करना चाहिए, सो दैट वी मूव अहेड एंड फाइंड अ सोल्यूशन। एंड द सोल्यूशन सिंगल हैंडेडली कोई नहीं कर सकता, बिकॉज आज आफ्टर द 18th अमेंडमेंट सिचुएशन ऐसी आ गई है कि प्रोविंशियल कॉन्ट्रीब्यूशंस और मुख्तलिफ सूबों में मुख्तलिफ पार्टीज की गवर्नमेंट्स हैं। बलूचिस्तान में एक और नौयत की गवर्नमेंट है,
सिंध में एक और पार्टी की गवर्नमेंट है, पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में एक और गवर्नमेंट है। जब तक इनकी सिंक्रोनाइजेशन और कोऑर्डिनेशन नहीं होगी, आपकी इकोनॉमिक मैनेजमेंट पॉसिबल नहीं होगी। सो वी ऑल आर रिस्पॉन्सिबल फॉर bailing the country out of this economic mess and getting out of this situation. गवर्नमेंट ने जो रेमेडियल मेजर्स लिए हैं वो आपके सामने हैं। अगर आप समझते हैं जो फाइनेंस मिनिस्टर ने अपनी जो उन्होंने एक सप्लीमेंट्री तो नहीं कहूँगा, जो उन्होंने कुछ चेंजेस इंट्रोड्यूस किए थे, कुछ नए मेजर्स इंट्रोड्यूस किए थे, कुछ ऑस्टेरिटी की बात की थी और कुछ नए मेजर्स की बात की थी, उसमें उन्होंने एक रास्ता बताया। अगर आप समझते हैं कि उसमें मजीद एफर्ट की जरूरत है, अगर आपके पास तजावीज़ हैं, फबिहा प्लीज शेयर कीजिए एंड कलेक्टिवली वी कैन सिट एंड फाइंड अ वे आउट। मुझे याद है डार साहब जब वजीर खजाना हुआ करते थे, बारहा कहते थे, मुझसे भी उन्होंने कहा कि हमारे मुल्क की इकोनॉमी ऐसी है, जब वो वजीर खजाना थे, कि व्हाट वी रिक्वायर इज ए चार्टर ऑफ इकोनॉमी। जैसे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की एक जमाने में बात हुई थी, जब इस मुल्क में नजर आ रहा था कि मिलिट्री गवर्नमेंट जो है वो मौजूद हैं और नॉर्मल डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग नहीं हो रही, तो फिर पॉलिटिकल लीडरशिप ने सर जोड़े और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का रास्ता तलाश किया कि हम क्यों अपने इख्तलाफात को इतना तूल देते हैं, इंटरवेंशन हो जाती हैं और पूरा निजाम ठप हो जाता है। एक रास्ता निकला और आपने पॉलिटिकल मैच्योरिटी के जरिए रास्ता निकाला। इसी तरह आज आपकी इकोनॉमिक सिचुएशन, अगर आप कहते हैं कि पीपल्स पार्टी के जमाने में इकोनॉमी ठीक थी तो गलत होगा। अगर आप कहते हैं कि 5 साल नून की हुकूमत ने इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को दुरुस्त कर दिया तो गलत है, ये दुरुस्त नहीं है। ये एक क्रॉनिक मसला है, हमें मेजर इकोनॉमिक रिस्ट्रक्चरिंग की जरूरत है। उसके लिए एक नेशनल कंसेंसस की जरूरत है, एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी की जरूरत है। वो तभी होगा when all sides play a positive role for पाकिस्तान। तो मैं शुक्रिया भी अदा करूंगा जो आपने पॉइंट आउट किया, और आपसे गुजारिश करूंगा कि एक डिबेट हम लाए हैं, चीजों को, रूल्स को सस्पेंड करके इस डिबेट को लाए हैं। आप कंट्रीब्यूट कीजिए, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दीजिए, गवर्नमेंट अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपकी खिदमत में पेश करेगी और फिर मिल बैठकर हम देखें कि किस तरह जो क्रॉनिक प्रॉब्लम्स हैं, 2 महीने के नहीं है प्रॉब्लम्स, ये दहाइयों के प्रॉब्लम्स हैं, दहाइयों की गफलत है, दहाइयों की कोताही है, जो आज इस नौबत पर हम खड़े हैं, तो उसका हम रास्ता निकाल सके। शुक्रिया। जनाब स्पीकर, आपने अभी आपको देते हैं जी, इसके बाद मोजेस मेंबर फ्रॉम लाहौर की बात सुनी। ये पहले भी कह चुका हूं और मैं एक मर्तबा फिर इसको दोहरा देता हूं। आपने अपनी अच्छी बात की और आपने तकरीर में 2 बातें की जो मैं समझता हूं उसकी वजाहत जरूरी है। अगर आप नहीं करेंगे तो इससे आप मुल्क का फायदा नहीं करेंगे। नंबर 1, खबर निकली इजरायली जहाज की, मन घड़त बेबुनियाद लफ्ज खबर है और बारहा हम कह चुके हैं, मीडिया पे कह चुके हैं, प्रेस रिलीज आ चुका है कि इसमें कोई हकीकत नहीं है। उसके बावजूद आप इसका जिक्र करना चाहें, आपका हक है, मैं आपको रोक नहीं सकता, लेकिन आपकी इत्तला के लिए और आपके इत्मीनान के लिए मैं अर्ज करना चाहूंगा ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कि इस खबर की कोई हकीकत नहीं है। नंबर 1। नंबर 2, आपने दूसरा पॉइंट आउट किया कि सऊदी अरेबिया के साथ जो मैं अर्ज करता हूं, सऊदी अरेबिया का आपने पॉइंट आउट किया कि सऊदी अरेबिया के साथ जो गवर्नमेंट को एक रिलीफ मिली है, एक अरेंजमेंट किया है, एक इकोनॉमिक अरेंजमेंट किया है, बताएं उसकी क्या शराइत है। और आपने हवाला दिया कि क्या ट्रूप्स भेज रहे हैं। मैं ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कह रहा हूं, ऐसी कोई शर्त नहीं है, नहीं भेज रहे, कोई उसमें नहीं कर रहे। हमने तो
ایک پازیٹیوٹی کی بات کی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت امہ اگر تقسیم ہے تو پاکستان کے مفاد میں ہے کہ ہم اس تقسیم میں، اس گیپ میں کمی واقع کریں. ہم اختلافات میں اگر کوئی مثبت کردار ادا کر سکتے ہیں تو ہمیں کرنا چاہیے. ہم ان کو ہوا نہیں دینا چاہتے. اور کوئی باہر، ہاں میں کہہ چکا ہوں اور ایک مرتبہ پھر کہہ دیتا ہوں کہ قبلہ آپ کی اطلاع کے لیے کوئی کنڈیشنلٹی نہیں ہے، کوئی شرائط عائد نہیں کی گئی کہ دونوں باتیں آ گئی. تیسری بات میری گزارش ہے، نوید قمر صاحب تشریف فرما ہے اور انہوں نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ہم ایک امپورٹنٹ اکنامک ایشو پر ہم نے کارروائی کو معطل کر کے لے کر آئے ہیں اور آپ پورا ہاؤس اس سے اتفاق کرتا ہے، اس کی اہمیت سے کوئی انکار نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں وزیر خزانہ کو میں نے درخواست کی ہے، وہ تشریف لے آئے ہیں، میٹنگ چھوڑ کر آئے ہیں. میری گزارش ہے آپ کی خدمت کہ فائنانس منسٹر آپ کو ایک اوور ویو دے دیتے ہیں، اکنامک اوور ویو، آپ سن لیجئے اور اس کے بعد جو آپ کا نقطہ نظر ہے آپ ممبران اپوزیشن کو فلور دیجئے اور اس کے بعد دیگر وہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں گے. ہم اس کو نوٹ کریں گے، منسٹری آف فائنانس اس کو نوٹ کرے گی اور اس پہ رسپونڈ بھی کریں گے اور اس میں جو اچھی اور قابل عمل تجاویز ہوں گی ان پر عمل پیرا ہونے کی کوشش بھی کریں گے. میں آئی سجیسٹ مسٹر اسپیکر گیو دا فلور ٹو دا فائنانس منسٹر سو دیٹ ہی کین lay out the chronic problems that Pakistan is facing, not in the last 64 days, in decades that they've been neglected. جی جناب شاہ محمود قریشی صاحب. جناب اسپیکر، اس کے بعد مولانا صاحب کو پہلے بھی میں نے دیا ہے اور دوبارہ بھی دے رہا ہوں. انہوں نے، میں وضاحت کر دوں، وضاحت کر رہے ہیں آپ سنیں، برائے مہربانی اپنی نشست پہ تشریف رکھیں. وہ بات کر رہے ہیں، آپ کو بتا رہے ہیں. جناب اسپیکر، دو باتیں. ہاں جناب اسپیکر، وضاحت کرتے ہیں. جی جناب اسپیکر، نقطے دو سامنے آئے ہیں. جناب شاہ صاحب نے فرمایا کہ وزیر خزانہ آئے اور وہ اپنی بات کر کے چلے گئے. وزیر خزانہ اپنی بات کی اور انہوں نے آپ کے سامنے ایک اوور ویو جو ان کی سمجھ تھی آپ کے سامنے رکھا. آپ نے احسن اقبال صاحب نے بالکل کہا اور آپ اپنا نقطہ نظر پیش کریں گے. روایت بھی یہ ہے اور ایسا ہوتا رہا ہے کہ وزراء بھی بیٹھے ہیں اور منسٹری کے لوگ بھی بیٹھے ہیں اور جو یہ صاحبان بات کریں گے اور ان کے جو نقطے ہوں گے وہ نوٹ کیے جائیں گے. وہ منسٹری آف فائنانس کے ریپرزینٹیو بیٹھے ہیں. سر ایک سیکنڈ، میں پہلی عرض کر رہا ہوں. دیکھیے آپ کی جو ڈبیٹ ہوتی ہے نا یہاں، یہ آپ یہاں فلور پہ کر رہی ہیں، یہ آپ کے چیمبر سے بھی جا رہی ہے، یہ آپ کے چیمبر سے بھی جا رہی ہے، وہ لوگ سنتے ہیں، آپ کے علم میں ہے. سر دیکھیے The point I'm trying to make is کہ میں معزز ممبران کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ آپ کی جو آراء ہے اور آپ کے جو خیالات ہیں وہ نوٹ ہو رہے ہیں، ہوں گے اور اس پہ رسپانس آئے گا. دیکھیے نا، یا تو ہو، ایک میری بات مکمل ہو جائے. ایسے بھائی بات مکمل ہونے دینا، بات مکمل ہونے دینا یار، بات مکمل ہونے دو. اب میری گزارش یہ ہے، یا تو اس کا جواب نہ آئے تو پھر آپ کی شکایت جائز ہے کہ ہم نے یہ نقطہ اٹھایا اور اس نقطے کا ہمیں جواب نہیں ملا، تو پھر تو بات جائز ہوگی. اور اگر اس کا جواب آ جائے
اور وہ جواب معقول ہو اور اس سے ظاہر ہو کہ جو آپ نے نقطہ اٹھایا تھا وہ ہوا میں نہیں گیا، وہ نوٹ ہوا ہے، تو پھر آپ کی تسلی ہو سکتی ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو، دوسرا پوائنٹ جو اٹھایا وہ ہمارے فاضل جو ممبران ہیں جمعیت علماء اسلام سے جن کا تعلق ہے، میں ان کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، مولانا فضل الرحمان ایک قابل احترام اس ہاؤس کے ممبر رہے ہیں، ہم ان کا احترام سمجھتے ہیں اور ان کی شان میں کوئی ایسی بے ادبی کی نہ ضرورت تھی نہ ہوگی۔ سوال یہ کہا، انہوں نے جو بات کی، انہوں نے وضاحت کی کہ ان کو کسی نے غلط انفارمیشن دی ہے اور غلط انفارمیشن، ہاں میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ آپ نے لفظ استعمال کیا گمراہی کا، ہاں یہ کہہ رہے ہیں نا آپ یہ کہہ رہے ہیں، سن لیں آپ ایک دفعہ سن لیں، تسلی سے بیٹھ جائیں، تشریف رکھیں، ان کو ٹائم دیں گے، ان کو ٹائم دیں گے، آپ بیٹھ جائیں۔ کہا گمراہ، مجھے یہ بتائیے جو اردو زبان سمجھتے ہیں، گمراہ کوئی غیر پارلیمانی لفظ ہے؟ بتائیے یہ کیا ہے؟ گمراہ ہو جانا یا کوئی کسی کو گمراہ کر دے، یہ کوئی غیر پارلیمانی لفظ نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیے، آپ اتنی اس بات کو وہ طوالت نہ دے جو بات بنتی نہیں ہے، بلا وجہ گمراہ، ہائے ہائے۔ اچھا جناب ایک سیکنڈ چلیے میں جواب دیتا ہوں، میں جواب دیتا ہوں اذان کے بعد جواب۔ جی میں عرض کر رہا تھا کہ گمراہ کوئی غیر پارلیمانی لفظ نہیں ہے، لیکن ہاں یار سن لو یار، اور ٹھنڈے ہو جاؤ، اب مولانا ٹھنڈے ہو جاؤ بھائی جان، سن لے ایک آپ ایک دفعہ سن لیں، ان کی بات مکمل ہونے دیں، آپ کو پورا موقع دیں گے، آپ تشریف رکھیں، ایک دفعہ بات سن لیں آپ۔ جناب اسپیکر اگر میں اس کو انگریزی کا انٹرپریٹیشن کروں، ایک سن لیں، میں آپ کے جذبات کا احترام کرتا ہوں، میں آ رہا ہوں، ایک سیکنڈ آ جاؤ، میں آپ کے جذبات کا احترام کرتا ہوں، آپ بات مکمل ہونے دیں۔ میں عرض کر رہا ہوں یار سن تو لیں، میں آپ کی بات کر رہا ہوں، میں آپ ہی کی بات کر رہا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے، ان کی بات غور سے سن لیں، ان کو بات مکمل کرنے کا موقع دیں، آپ کی بات آپ کی طرف آ رہے ہیں، وہ آپ کی بات کر رہا ہوں، وہ آپ کی بات کر رہے ہیں، آپ ایک دفعہ موقع دے دیں۔ جناب اسپیکر اگر میرے بھائیوں کی، میرے معزز ممبران پارلیمنٹ کی اس لفظ سے دل آزاری ہوئی ہے تو میں وزیر خزانہ کی طرف سے ان الفاظ کو واپس لیتا ہوں۔ نمبر ایک۔ نمبر دو آپ کی توجہ کے لیے عرض کر دوں، گمراہی کا انگریزی ترجمہ ہے مس لیڈ، اور مجھے یقین ہے کہ اس پختہ عمر میں مولانا کو کوئی مس لیڈ نہیں کر سکتا۔